बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। शहाबुद्दीन शहरवर्दी अवारिफुल मारिफ में अल्लाह के नेक और महबूब बंदों के अवसाफ को बयान करते हुए हुजूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का एक ईमान अफरोज़ वाक़या लिखते हैं। ये वाक़या बेहद ही दिलचस्प है, इसीलिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। आप रहमतुल्लाह अलैह बयान फरमाते हैं कि बगदाद में एक औरत थी जो कि गौसे आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शान को नहीं जानती थी और ये भी नहीं जानती थी कि आप वली कामिल भी हैं और वली वक्त भी हैं और वलियों के सरदार भी हैं। उसका एक छोटा बेटा था। एक बार उसने हज़रत गौसे आज़म के बारे में सुना कि आप वली भी हैं और वली कामिल, आप मुस्तजाबुद दावात वली हैं। आप जो भी दुआ करते हैं, जो भी दुआ आपके मुंह से निकल जाती है फौरन ही कबूल हो जाती है। यानी इधर दुआ की और इधर दुआ कबूल हो गई। आपके सोहबत में हर कोई फैज़ हासिल करता है और हर कोई बरकतें लेकर उठता है। आपकी सोहबत में कोई भी शख्स वली बन जाता है और कोई भी आपके सोहबत से खाली नहीं लौटता। इसी वजह से आपको गौसुल आज़म कहा जाता है, यानी इमदाद करने वाला, मदद को पहुंचने वाले, अल्लाह के हुक्म से मदद करने वाले। गौसे आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में ये बातें सुनकर उसका बेटा हुजूर गौसे आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का गिरविदा हो गया और घर आकर माँ से कहने लगा कि एक बुजुर्ग वली भी है और वली कामिल भी, और सारी दुनिया उनसे फैज़ पा रही है। मैं भी उनके फैज़ का ख्वाहिशमंद हूँ, तो कितना ही अच्छा हो कि मुझे उनकी सोहबत में दें ताकि मैं भी उनसे वही फैज़ हासिल करूँ जो दूसरे लोग हासिल कर रहे हैं। औरत ने बेटे का ये इरादा सुना तो उसने कहा, ठीक है, मैं तुम्हें उनके पास ले चलती हूँ। ये कहकर वो औरत अपने लड़के को लेकर हज़रत गौसे आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की खिदमत में पेश हुई और अर्ज करने लगी, हजरत, मेरे बेटे ने आपके बारे में बहुत कुछ सुना है और उसको आपसे अकीदत हो गई है और ये आपको बहुत मानता है और बहुत चाहता भी है। लिहाजा मैं उसके शौक की वजह से इसको आपके कब्जे में देती हूँ और मैं इसको अपने हुकूक से जुदा करती हूँ। ये सुनकर हुजूर गौसे आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मुस्कुराने लगे और लड़के को अपने पास रख लिया। औरत अपने बेटे को देकर वापस तो आ गई, लेकिन माँ की ममता कब तक खामोश रह सकती थी। अंदर बार बार उबाल उठता और दिल में बेटे को मिलने की ख्वाहिश ठाठे मारने लगती। अगरचे उन्होंने दीन और बुजुर्ग की सोहबत के लिए बेटे को छोड़ आई थी, लेकिन दिल बेचैन था कि बच्चा किस हाल में होगा, महफूज हाथों में है भी या नहीं। चुनांचे ममता तड़पी और बेटे से मिलने को पहुंच गई। जब बेटे से मिली तो बेटे को देखकर सिसक गई, बिलख गई, तड़प गई और देखते ही कहा, बेटे, ये तूने अपनी हालत कैसी बना रखी है? तेरा हाल क्या हो गया है कि तू सूख कर बिल्कुल कांटा हो गया है? क्या तुझे यहाँ कुछ खाने को नहीं मिलता? क्या यहाँ तुझे बुजुर्ग की तरफ से कुछ खाने को नहीं दिया जाता? बेटे ने माँ की तरफ देखा। उसकी आंखों में अजीब सी चमक थी, अपने आप को मार रहा था। वो मुजादे में गर्क था। माँ कहने लगी, बेटे, ये सब मुझसे बर्दाश्त नहीं होता, मैं ये सब नहीं सह सकती। बच्चे ने कहा, क्या हो गया है माँ? मैं ठीक हूँ। माँ ने कहा, अच्छा तू ठीक है, तो बता तू खाने में क्या खाता है? तो उसने कहा कि जौ की रोटी, कभी नमक के पानी के साथ और कभी सब्जी के साथ। माँ ये सुनकर हैरान रह गई, कहने लगी, मेरे घर में तो तुझे मुर्ग मुसल्लम मिलते थे और उम्दा उम्दा खाना था, वो मैं तुझको खिलाया करती थी, और यहाँ पर तू जौ की रोटी खा रहा है और वो भी सब्जी के साथ और कभी नमक पानी के साथ। तो ये तो बता कि निवाला तेरे हलक से कैसे उतरता है? मैं अभी जाकर गौसे आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से पूछती हूँ कि मैं कैसी हालत में अपने बेटे को छोड़कर गई थी और यहाँ आपने कैसी हालत कर दी। माँ तड़प उठी और हज़रत गौसे आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास पहुंची। उस वक्त हुजूर गौसे आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के सामने बर्तन में मुर्ग की हड्डियां पड़ी हुई थी
عورت نے یہ دیکھا تو اس کا غصہ اور بڑھ گیا۔ یہ ہڈیاں آپ کے سامنے پڑی ہے تو مطلب آپ نے ہی کھائی ہوں گی۔ اس نے غصے میں یہ نہ سوچا کہ یہ واقعی حضرت غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے کھایا بھی ہے یا نہیں۔ عورت بولی، اے وقت کے ولی، میں نے اپنے جگر گوشے کو آپ کے غلامی میں اس لیے تو نہیں دیا تھا کہ وہ صرف جو کی روٹی ہی کھائے اور اپنی جان سے جاتا رہے۔ اس کے تن پر گوشت کم ہو گیا ہے اور وہ پتلا ہوتا جا رہا ہے۔ میرے سامنے میرے بیٹے کی یہ حالت دیکھ کر میری کیا حالت ہوگی آپ اندازہ لگائیے، اور آپ ہیں کہ یہاں مرغ مسلم کھائے جا رہے ہیں۔ میں اپنے بیٹے کو اس لیے یہاں چھوڑ کر گئی تھی کہ آپ اسے جو کی روٹی کھلائیں۔ حضرت غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے اسے شفقت سے سسکتی بلکتی تڑپتی ماں کو سمجھایا، کیونکہ ماں کمزور دل ہوتی ہے، خاص طور پر بچے کے معاملے میں۔ چنانچہ اسے سمجھایا کہ ریاست کا ایک ہی نتیجہ ہوتا ہے کہ جسم کی گسافت کم ہونے سے کمزور ہو جائے تاکہ روح کی پاکیزگی بڑھ جائے اور اس کی طاقت میں اضافہ ہو۔ تمہارا بیٹا بھی اس مرحلے سے گزر رہا ہے۔ عورت ترنت بولی، مگر یہ کہاں کا انصاف ہے کہ آپ خود تو مرغ کھائیں اور میرا بیٹا جو کی روٹی کھائے۔ حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے کسی ناگواری کا اظہار کیے بغیر مرغ کی ہڈیوں پر ہاتھ رکھا اور بلند آواز سے فرمایا، اللہ کے حکم سے کھڑی ہو جا جو کہ پوشیدہ ہڈیوں کو زندہ کرنے والا ہے۔ جیسے ہی حضرت غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کی زبان مبارک سے یہ الفاظ ادا ہوئے، مرغ زندہ ہو گیا۔ حضرت غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے عورت کو مخاطب کر کے فرمایا، جب تیرا بیٹا اس قابل ہو جائے گا تو اسے اجازت ہے جو چاہے کھایا کرے۔ یہ دیکھ کر عورت بے ہوش ہو گئی اور کچھ دیر بعد ہوش میں آئی تو کہنے لگی، حضرت مجھ سے غلطی ہو گئی، مجھے آپ کو پہچاننے میں غلطی ہو گئی۔ لوگ آپ کے بارے میں جو بھی کہتے ہیں سچ ہی کہتے ہیں۔ میں اپنے بیٹے کی خواہش پر اسے یہاں چھوڑ گئی تھی، میرا دل اس پر راضی نہیں تھا، بلکہ بچے کے سامنے بے بس ہو گئی تھی کہ وہ آپ جیسے استاد کے صحبت میں رہنا چاہتا ہے۔ میرے دل میں وہ عقیدت نہیں تھا، مگر آج جو منظر میں نے دیکھا اس کے بعد میں آپ کی سچی عقیدت مند ہو گئی ہوں۔ اب میں کبھی نہیں چاہوں گی کہ میرا بیٹا کبھی بھی میرے پاس آئے، بلکہ میری خواہش ہے کہ یہ ہمیشہ آپ کی صحبت میں رہے اور آپ کا فیض لے کر اور برکتیں حاصل کر کے دوسروں کو بھی فیض یاب کرے اور آپ کی طرح مستجاب الدعوات بنے اور ہمیں روز محشر میں نجات دلانے کا ذریعہ بنے۔ پیارے دوستو، انسان جس طرح کی صحبت اختیار کرتا ہے، مزاج، طبیعت، رجحان ویسے ہی بن جاتے ہیں۔ بزرگوں کی صحبت میں اگر کوئی مکمل بزرگی اختیار نہ بھی کرے، پھر بھی اسے کچھ دیر کے لیے ہی صحیح ضرور اس کے دل میں آخرت کی فکر پیدا ہوگی، اسے اپنے بھی گناہوں پر شرمندگی محسوس ہوگی اور دل میں اللہ کا خوف پیدا ہوگا۔ بزرگوں کی نظر میں وہ کیمیائی اثر ہوتا ہے جو بہت جلد انسان کو متاثر کرتا ہے۔ گنہگار اپنے گناہوں سے توبہ کر لیتے ہیں اور نیکوکار کی رفتاری عمل دو چند ہو جاتی ہے۔ واضح رہے کہ کسی بھی مرشد اور اللہ کے ولی کے صحبت سے اسی وقت فائدہ ہو سکتا ہے جبکہ اس فائدے کی سچی تڑپ ہو۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، توبہ کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کرنے کے ساتھ ساتھ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی ضرور کر دیجیے گا۔ تو دوستو، ہم ملتے ہیں پھر کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔